जो सोशल वो अचानक फनकार ही उतरे, उन्होंने एक मोबाइल पकड़ा और जनाब जो मुंह में आया बोलना शुरू कर दिया। जो नया वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बना है, वजीर आला बन गया है, और उसने जितनी बेहुदा बात की है मैं तो उस बात को दोहरा भी नहीं सकता। सहाफत की आड़ में जो घुस बैठ ही आए, जो हेलीपैड के जरिए स्क्रीनों पर उतारे गए, उन्होंने भी तबाही फैलाई सहाफत की, और उन्होंने टीवी चैनल्स के प्रोग्राम की, प्राइम टाइम के शोज की। उस सहाफी की गलत खबर की मैं सपोर्ट नहीं करता, उसको खबर देनी ही वो चाहिए जिसका उसके पास एविडेंस हो। अब बदमाश आजाद है, अब चोर आजाद है, अब डाकू आजाद है, अब इस पाकिस्तान को तोड़ने वाला आजाद है, अब इस पाकिस्तान के नजरिए के खिलाफ काम करने वाला आजाद है, अब इस पाकिस्तान के आइन को पामाल करने वाला आजाद है। सहाफी कैद है कि वो कोई बात नहीं कर सकता। मैं हूं सैफुल हसन, मरकज टीवी USA, और आज हमारे साथ सहाफत के हवाले से, जिस पे हम हर रोज किसी न किसी बहुत ही सीनियर सहाफी का इंटरव्यू करते हैं, उनसे हालात जिंदगी जो उनके गुजरे हैं सहाफत में उस पर बातचीत करते हैं। तो आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिन्होंने 3-4 दहाइयों से मुसलसल वो एक्टिव जर्नलिस्ट हैं। पहले वो RUJ के सदर भी रहे हैं, ये जो फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है उनके भी काफी बड़े ओहदेदार हैं। मुख्तलिफ अखबारात में काम किया, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स में काम किया, जिनमें रोजनामा जंग है, रोजनामा मरकज है, दिन है, एक्सप्रेस है, और बहुत मारूफ अखबार जिन्होंने उन्होंने अनतक मेहनत से अपना नाम बनाया। तो उनका नाम है अली रजा अलवी साहब, जिनकी बेबाक और दलेराना सहाफत जो उन्होंने गुजारी और गुजार रहे हैं उस हवाले से बातचीत करेंगे। आज उनसे लाइव हम पूछते हैं बराह रास्त कि उन्होंने ये सहाफत कैसे गुजारी, सहाफत में उनको क्या क्या मुश्किलात आई या आ रही हैं, और आने वाले वक्त में क्या देखते हैं। तो आइए अली रजा अलवी साहब से मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम अली रजा अलवी। जी वालेकुम अस्सलाम, बड़ी नवाजिश आप तशरीफ लाए हैं और अपने टाइम निकाला, आप दूर से घर में आए, आपकी बड़ी नवाजिश। हुक्म करें, हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अली रजा अलवी साहब, आप ये बताएं, अभी मैंने जैसे कि इंट्रो में भी बताया कि आपका सहाफत जो आपने गुजारी और अभी जो गुजार रहे हैं उस हवाले से बताएं कि सहाफत कितनी के आजाद थी पहले, आप कितनी है, और आने वाले वक्त में आप क्या देखते हैं। बहुत शुक्रिया सैफुल्लाह साहब, आप और हमें आपको याद है कि हमने 90s की दहाई में हम इकट्ठे भी थे जिंदगी के एक ऐसे इदारे में, रोजनामा मरकज में। फिर आपने वो मरकज अखबार खरीद लिया और मरकज टीवी फिर आपने US से लॉन्च किया, हॉटलाइन आपका वो न्यूज़पेपर बहुत अच्छा काम किया, आपने जर्नलिज्म में अपना नाम बनवाया और आप तशरीफ लाए। ये मेरी बड़ी इज्जत की बात है मेरे लिए। और आप और हम ये लोग जानते हैं कि जो एक तरह का जमीन से घुटनों के बल चलते चलते हमने अपना कद बनाया, अपना नाम बनाया सहाफती दुनिया में, सहाफत के प्रोफेशन में और सहाफत की सियासत में भी। खैर मैं तो फिर घुस गया। असल में तो अगर यह कहें कि मदर पिदर सहाफत जो है वो तो खैर होनी नहीं चाहिए। आजादी, हर चीज की एक बाउंड्री होती है, हर चीज की जिम्मेदारी होती है, और एक कानून होता है, एक असूल होता है, कोई ज़ाब्ता अखलाक होता है, कोई तरीक़ाकार होता है। फॉर एग्जाम्पल, आप घर से गाड़ी लेके निकालते हैं तो आप रास्ते में कहीं आपको इशारा मिलता है जहाँ आपको रुकना पड़ता है, कहीं सब्ज लाइट जलती है फिर आपको आगे बढ़ना होता है, कहीं येलो लाइट होती है जहाँ आपको वेट करना होता है कि ये इशारा बंद हो रहा है या खुल रहा है। ये जिंदगी की ये सड़क है और उसके मुताबिक चलना पड़ता है। आजादी की, सहाफत की भी इसी तरह की सूरत है। सहाफी जो प्रोफेशनल लोग रहे हैं, आप हमारे जैसे लोग जो हैं, और हमारे जो हम 3-3.5 दहाइयों से हम इस काम में हैं, तो मुझे तो इस बात में कोई भी ऐसा सहाफी नहीं मिला जो प्रोफेशनल जर्नलिस्ट हो और वो जिम्मेदार ना हो। हमें सेल्फ सेंसरशिप जो है पहले दिन से सिखाई गई, हमें बताया गया हमारी हदूद व क़यूद क्या है, हमारे पैरामीटर्स क्या है। हमने मुसल्लह अफवाज के खिलाफ, अपने मुकद्दस इदारे, अपने जो हमारे सिक्योरिटी के इदारे हैं उनके खिलाफ कोई बात नहीं करनी, हमने किसी के मुकद्दसात के खिलाफ कोई बात नहीं करनी, ना लिखनी है। हमने पाकिस्तान की जो बुनियादी नजरियाती असास है उसके खिलाफ ना बात करनी है, ना लिखनी है। हमने फिरकावारियत को परवान चढ़ाने वाली कोई बात नहीं। आपको पता है कि हमारे मुश्तरका एक एडिटर हुआ करते थे, खुदावंद आलम उन्हें ग़रीक़ रहमत फरमाए, उन्हें जन्नत बख्श, सैयद तारिक मसूद शाह साहब। वो कहा करते थे कि जब आपने जर्नलिज्म शुरू कर दी तो फिर आप न मुसलमान है, न हिंदू है, न सिख है, न ईसाई है, न शिया है, न सुन्नी है, न देवबंदी है, न बरेलवी है, न मुस्लिम लीग के है, न पीपल्स पार्टी के है, न ANP के हैं, न MQM के हैं। उस जमाने में वो होता था, PTI बाद में आई। तो हमने अर्ज किया कि हुजूर फिर हम क्या हैं? उन्होंने कहा आप सिर्फ इंसान हैं।
اور صرف انسان بن کے آپ نے انسانی معاشرے کے لیے کام کرنا ہے. اگر آپ نے کوئی پارٹی بازی کی ہے یا آپ نے اپنے نظریاتی کو اپنے نظریے کو، یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے نظریات چھوڑ دیں، یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے عقائد چھوڑ دیں، یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا فیض چھوڑ دیں، لیکن جو آپ کے ذاتی نظریات ہیں ان کو آپ نے اپنے قاری کے اوپر بھی مسلط نہیں کرنا. جو آپ کو اس زمانے میں ہم کالم لکھتے تھے، خبریں جو کرتے تھے تو یا ایڈیٹوریل میں لکھتا تھا، آپ کو پتا ہے، تو وہ ہم اپنے نظریے ذات کو اس میں نہیں ڈالنا اور آپ نے اوور آل چیزوں کو دیکھ کے چلنا. پھر جب ٹی وی چینلز پہ ہم نے بیٹھنا، پرائم ٹائم لائیو شو پروگرام کرنے شروع کر دیے، تو ہم اس اساس کو لے کے چلے اور اس بنیاد کو لے پھر. اور یہ ایک وقت تھا، ایک اچھا وقت تھا. اس وقت تنقید برداشت بھی کی جاتی تھی، عزت اور وفاداری کا مظاہرہ کیا جاتا تھا، اور بڑی بڑی سخت ہمیں کہا یہ جاتا تھا کہ اچھا ایڈیٹر وہ ہے، اچھا رائٹر وہ ہے، اچھا کالمسٹ وہ ہے، اچھا رپورٹر وہ ہے جو اپنی بات کہہ بھی جائے اور لیکن اس کی لفظوں میں وہ پکڑائی بھی نہ دے، عزت اور احترام کے اور اچھے اور ملفوف الفاظ کا انتخاب کرے، لیکن اپنا معافی ضمیر جو ہے وہ بیان کرے. کیونکہ اگر اس نے بالکل ہومیوپیتھک کام کرنا ہے، سچ کو سچ نہیں کہنا، جھوٹ کو جھوٹ نہیں کہنا، تو پھر اس کو جرنلزم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر وہ کہیں کلرک لگ جائے، وہ پھر کوئی ریوڑیوں کی دکان بنا لے، کوئی کرانے کی دکان بنا لے، کوئی اور کام کر لے، پھر یہ جرنلزم اس کا کوئی کام نہیں، اور جرنلزم کے لیے پیدا نہیں ہوا. یہ ہمیں اب تک بتایا جاتا تھا. پھر ہم تنقید بھی کرتے تھے، سخت سے سخت بات جو ہے وہ مطلب پالیسیوں کے اوپر بات کی جاتی تھی. اور اس زمانے میں سیکنڈ نیریٹو، دوسرا بیانیہ جس کو اردو میں کہتے ہیں، اس کو پروان چڑھایا جاتا تھا اور یہ بات کی جاتی تھی کہ آپ کو اب نیریٹو جو ہے، ایک بات اگر کسی نے کی ہے تو اس کا دوسرا رخ کیا ہے، اس کے اوپر بات کرنے کا آپ کو پورا حق حاصل تھا. یہ پورا نظام تھا اور یہ پورا سسٹم تھا. پھر آہستہ آہستہ جب ہوس اقتدار بڑھی، ہوس اختیارات بڑھی، ہوس دولت بڑھی، آئین پاکستان کو لوگوں نے اپنے مونچھ کا بال اور پاؤں کا تسمہ جب سمجھنا شروع کر دیا، تو اس کے بعد پھر صورتحال یہ پیدا ہو گئی کہ آزادی صحافت کو آہستہ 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 سکریو کرنا شروع کر دیا گیا. اور بدقسمتی سے میں بہتات انداز میں بھی اور بڑے ہلکے پیمانے میں بھی بات کروں تو اس میں ہمارے صحافتی سیاستدانوں کا بڑا کردار ہے. ان میں بھی صحافتی سیاستدان ہوں، میں بھی پالیٹکس کرتا ہوں، لیکن وہ لوگ جو اس وقت فی زمانہ عہدیدار ہیں، مختلف پی ایف یوجز کے، مختلف آر آئی یوجز کے، اب تو ایک ہمارے شہر میں پتہ نہیں کتنے یوجز ہیں، کتنے پی ایف یوجز ہیں، اسی طرح پاکستان بھر میں جو بھی لوگ صحافتی سیاست کے رکھوالے ہیں یا ذمہ دار ہیں، بدقسمتی سے وہ آزادی صحافت کے لیے کوئی کام کرتے یا کوئی بھلائی کرتے وہ سہولت کار بن گئے ہیں. اور اب سانس لینا بھی مشکل ہو گیا ہے، اب زندگی گزارنا بھی مشکل ہو گیا ہے، اب بات کرنا بھی مشکل ہو گیا ہے. آپ جو کر رہے ہیں، آپ تو جو کر رہے ہیں آپ کو کھلی چھوٹ ہے. آپ آئین کو پامال کر دیں، آپ اپنے حلف کی خلاف ورزی کر دیں، آپ اپنے جو قسم قرآن اٹھائے ہوئے ہیں آپ ان کی پاسداری نہ کریں، آپ زمینوں پہ قبضے کریں، آپ ماورائے عدالت لوگوں کو قتل کر دیں. آپ کو اختیار حاصل ہے، لیکن میں بطور صحافی اگر آپ کے کیے ہوئی بات کو، آپ کے کیے ہوئے کام کو ٹی وی پہ بیان کر دوں تو میرے لیے ہے جناب لے کے آئیں، ثبوت لے کے آئیں اور وہ فلاں چیز لے کے آئیں. اچھا، پہلے صحافی کو پچھلے قوانین میں ایک اجازت تھی کہ ہم تو آپ کو پتا ہے کہ اپنے ایڈیٹر کو بھی صرف پوچھتے تھے خبر لے کے آئے ہیں نا، ہاں جی ثبوت ہے، جی بالکل ہے، چلو ٹھیک ہے. اچھا، عدالت میں بھی، سپریم کورٹ تک میں بھی ہماری اجازت تھی کہ آپ اپنا سورس واضح نہیں کرتے، سورس نہیں بتاتے تھے. آپ کو اجازت تھی، اگر بہت مجبوری ہے تو جج نے ان کیمرہ علیحدہ آپ سے تنہائی میں پوچھنے، ہاں جی آپ کے پاس سورس، یہ ایویڈنس ہے، وہ فائل کلوز ہو جاتی تھی، وہ پبلک نہیں ہوتی تھی. اب جو نئے قوانین بنائے ہیں آپ کو اپنا سورس بتانا ہے. مجھے صاحب صاحب آپ یہ بتا دیں کہ آپ کسی کے اگر کوئی سورس آپ کو کوئی خبر دیتا ہے اور وہ سورس آپ کا محفوظ نہیں ہے تو وہ آپ کو خبر کیوں دے گا؟ جب آپ نے اس کا بازو پکڑا دینا ہے، اس کی گردن آپ نے تو بچوا دینی ہے. پھر اب ایک آدمی جس کا جو دل کرے، وہ ایک طرف یہ بھی ہے کہ مدر پدر آزادی آ گئی، اچھائیاں اور برائیاں دونوں طرف ہیں. میں نے جہاں سے بات شروع کی، ہمارے پاس رپورٹر تھا، ہمارے پاس سب ایڈیٹر تھا، پھر اس کے بعد نیوز ایڈیٹر تھا، پھر اس کے بعد ایڈیٹر تھا، اس کے بعد خبر چھپتی تھی. ہمارے پاس ایک ایڈیٹوریل بورڈ تھا، ایڈیٹوریل کا ایک بہت بڑا ادارہ تھا. اب خبر آتی ہے اور واٹس ایپ گروپس بنے ہوئے ہیں، ایک ہی پی آر او نے ایک اگر ٹکر بھیجا، وہ ٹکر ایک گروپ میں واٹس ایپ میں چلا گیا، اس میں جتنے رپورٹر بیٹھے ہیں انہوں نے نیوز روم میں بھیجا،
نیوز روم والے نے اگر مہربانی کر دی پڑھنے کی تو غلطی ٹھیک کر دی، نہیں تو ہم بڑے بڑے ٹی وی چینلز پہ جن کا دعویٰ ہے کہ ہم نمبر 1 ٹی وی چینلز ہیں، ان پہ ہم غلط املا والے اور غلط ٹکر پڑھتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور وہ ایسے ہی چل جاتے ہیں۔ اور دوسرا کام آ گیا یہ سوشل میڈیا۔ سوشل میڈیا میں آپ پروگرام کر رہے ہیں، مجھے خوشی ہو رہی ہے کیونکہ آپ کے پیچھے 35-40 سالہ 45 سالہ ایک ایکسپیرینس ہے۔ سیف اللہ سیف کی زبان سے یا سیف اللہ سیف کے ٹی وی سے یا یوٹیوب سے یا یہ مرکز ٹی وی USA سے یا ہاٹ لائن سے مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسی بات جائے گی جو ہمیں خود پتہ ہے ہم نے سیلف سینسرشپ میں کون سی بات کرنی ہے کون نہیں۔ لیکن یہ جو شوقیہ میں انہیں کہتا ہوں کہ سوشل میڈیا کے پہلوان جو اچانک فنکار ہی اترے، انہوں نے ایک موبائل پکڑا اور جناب جو منہ میں آیا بولنا شروع کر دیا اور جو دل کیا کہنا شروع کر دیا۔ اور تو اور مجھے حیرت ہوئی ہے کہ جو کل پرسوں جو نیا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنا ہے، وزیر اعلیٰ بن گیا ہے، اور اس نے جتنی بےہودہ بات کی ہے میں تو اس بات کو دوہرا بھی نہیں سکتا۔ آپ کو ایک احساس ذمہ داری ہونا چاہیے، آپ کے لیے ریسپانسبلٹی۔ میں تو جرنلسٹ ہوں، مجھے اپنے جرنلسٹ ہونے کے ناطے اپنی ذمہ داری کا احساس ہے۔ ایک CM کو اپنی پوسٹ کے احساس سے ذمہ داری ہونی چاہیے کہ میں کیا بات کر رہا ہوں اور میرا منصب کیا ہے اور میری ریسپانسبلٹی کیا ہے معاشرے میں۔ تو معاشرے میں افراتفری نہیں پھیلائی جا سکتی اور نہیں پھیلانی چاہیے، دونوں طرف بات ہے۔ صحافت کی آڑ میں جو گھس بیٹھے آئے، جو ہیلی پیڈ کے ذریعے سکرینوں پر اتارے گئے، انہوں نے بھی تباہی پھیلائی صحافت کی، اور انہوں نے ٹی وی چینلز کے پروگرام کی، پرائم ٹائم کے شوز کی، اور دوسری طرف جو ایک 2-4 بندوں نے جن کا کوئی کام نہیں تھا، جن کو کوئی کام نہیں آتا تھا، انہوں نے جب سوشل میڈیا کے بہانے سے آ کے ایک موبائل پکڑ کے اور جو تباہی پھیلائی وہ بھی قابل قبول نہیں ہے۔ ان دو تباہیوں کو جواز بناتے ہوئے ایک سب سے بڑی تباہی لائی گئی، ایک بہت بڑا سونامی لایا گیا میڈیا کے خلاف کہ جناب بیکا ایکٹ آ گیا ہے، یہ ہو گیا ہے، 3 سال قید ہے، 20 لاکھ روپے جرمانہ ہے۔ ایک صحافی تو میں تو کہتا ہوں ساری زندگی میں 20 لاکھ شاید نہیں کماتا۔ آپ کہیں گے کیا بات ہے، میں بالکل عام آپ ہی دیکھ لیں کہ یہاں کم سے کم اجرت جو ہے وہ 38,000 روپے ہے، اور صحافیوں کو مجھے ابھی بھی پتا ہے کہ اول تو 6 مہینے تنخواہیں نہیں ملتی، کیونکہ یہ میرا سبجیکٹ ہے اور میں اس کے اوپر پروٹیسٹوں کو لیڈز کرتا ہوں اور احتجاج کرتا ہوں، احتجاجی مظاہروں میں تقاریر کرتا ہوں، دھرنے دیتا ہوں، اور سارے کچھ مالکان کے خلاف جو تنخواہیں نہیں دیتے بات کرتے۔ 12,000 15,000 16,000 پہ بندے رکھے ہوئے ہیں، اور تو اور کچھ چینلز ہیں، کچھ اداروں نے تو 1 روپیہ بھی نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں خود کھاؤ ہمارے لیے لے آؤ۔ تو یہ جو فارمولہ ہے، تو اس صحافی کی اگر ایک خبر پر اس صحافی کی غلط خبر کی میں سپورٹ نہیں کرتا، اس کو خبر دینی ہی وہ چاہیے جس کا اس کے پاس ایویڈنس ہو، جس کے اس کے پاس چیزیں ہوں۔ لیکن بہت ساری کرپشن کی چیزیں جو سینہ بسینہ بھی چل رہی ہیں اور ہر بندے کو پتہ ہے، اس کے نشانات جو ہیں وہ نہیں چھوڑے جاتے۔ پہلے میڈیا گائیڈ کرتا تھا، میں نے خبر دی، انٹیلیجنس کے ادارے، انویسٹیگیشن کے ادارے، سلامتی کے ادارے چل پڑے، انہوں نے وہ اس کے ایویڈنس اکٹھے کرنے شروع کیے، کرپٹ آدمی کو گردن سے پکڑا، معاشرے کو برے آدمی سے پاک کر دیا، اس کو سزا دی۔ اب کہا جاتا ہے کہ نہیں آپ ثبوت لے کے آؤ، نہیں تو آپ کو پکڑ کے، جہاں سے میں نے بات شروع کی، جیل میں ڈال دیا جائے گا۔ اب بدماش آزاد ہے، اب چور آزاد ہے، اب ڈاکو آزاد ہے، اب اس پاکستان کو توڑنے والا آزاد ہے، اب اس پاکستان کے نظریے کے خلاف کام کرنے والا آزاد ہے، اب اس پاکستان کے آئین کو پامال کرنے والا آزاد ہے۔ صحافی قید ہے کہ وہ کوئی بات نہیں کر سکتا۔ جو صاحب بہادر نے، جو حضرت اعلیٰ نے، جو کسی سیاستدان صاحب نے، جو کسی ترجمان صاحب نے جو بات کر دی ہے، آپ نے وہ قلم پکڑی ہے، آپ نے کلر کی اندازہ اختیار کرنا ہے کلر کا، اور آپ نے وہ بیان کرنا ہے، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے۔ تو اس لیے یہ زمانہ جو ہے ضیاء الحق کے زمانے سے بھی برا زمانہ ہے آزادی اظہار کے لیے پاکستان میں، اور انتہائی تکلیف دہ زمانہ ہے، انتہائی خوفناک زمانہ ہے۔ اس لیے ہم خاموش ہو کے بیٹھ گئے ہیں۔ میں نے کالم لکھنا چھوڑ دیا، آپ کو پتا ہے میں جنگ اخبار میں داستان کے نام سے کالم لکھتا تھا کہ کالم لکھیں گے تو کسی کے حق میں لکھیں گے، کسی کے اوپر تنقید کریں گے، تو بھائی جان پیکا ایکٹ کون بھگتے۔ آپ کو پتا ہے میں پرائم ٹائم ٹی وی کا شو کرتا تھا، میں نے وہ کرنا چھوڑ دیا ہے، خود چھوڑا ہے، کیونکہ آپ جب بات کریں گے تو کسی کا بیانیہ بیان کریں گے، کسی کی بیانیہ کے خلاف بات کریں گے تو وہ ہوگا۔ میں نے ایک پروگرام کر دیا ایک بندے کے خلاف کیا کہ اس بندے کا
प्रोजेक्ट था कि उसने 5-5 मरले के प्लाट बना के बेचा, उसके खिलाफ ऑपरेशन हुआ तो उसने शहीद बनने के चक्कर में, सियासतदान था तो उसने शहीद बनने के चक्कर में एक उसको ऐलान कर दिया, देखें जी सियासी मुखालफत की बुनियाद पर हुकूमत ने मेरा फार्म हाउस जो है वो गिरा दिया। मैंने वो वहां से तस्वीरें निकाली, मैंने उसके इश्तिहार निकाले, मैंने उसकी वेबसाइट से चीजें निकाली और वो सारी मैंने चला दी कि जनाब झूठ बोल रहे हैं, ये बहुत बड़े जो अपने सच के लंबरदार बनते हैं टीवी चैनलों पे बैठ के, ये बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं, इनका फार्म हाउस नहीं था, ये इनका वो हाउसिंग सोसाइटी का प्रोजेक्ट था। और ये अगले दिन मौसूफ जो वकील भी हैं और ये 10 करोड़ जाने का नोटिस भेज दिया। तो ये अब ये नहीं, वो 100% झूठ बोल रहा है, एक आदमी मुकम्मल झूठ बोल रहा है, लेकिन उसको कोई नहीं पकड़ सकता। सहाफी को पकड़ने के लिए तलवारें तेज है। तो आपकी जुर्रत को सलाम साहब कि आपकी आजादी इज़हार के लिए और आजादी सहाफत के लिए और अभी भी बात कर रहे हैं। अल्लाह ताला आपको ताकत दे, आपको हिम्मत दे, और हम आपके जज्बे को सलाम भी पेश करते हैं। लेकिन हम जहां हो सकता है अपना मुद्दा भी बयान करते हैं और करते जाए। अच्छा अली रजा अलवी साहब, आप ये बताना पसंद फरमाए कि इतनी जर्नलिस्टों की यूनियन है, क्या वो जब जर्नलिस्टों पे डेफेमेशन केस भेजा होते हैं जिस आप पे हुआ या दूसरों पे हो रहे हैं, तो जर्नलिस्ट यूनियन कहाँ पे खड़ी है, वो किस लिए बनी है और क्या करती है? साहब जर्नलिस्ट यूनियन का मैं खुद प्रेसिडेंट रहा हूँ, तो अभी जो पूरे पाकिस्तान की जर्नलिस्ट यूनियन है उसका मैं मेंबर हूँ, फीसी का फेडरल एग्जीक्यूटिव काउंसिल का मेंबर हूँ। लेकिन माजरत के साथ हमारी सहाफती तंजीमों ने, सियासी तंजीमों ने अपना एतमाद खो दिया है। जिस तरह सियासतदान भी अपना एतमाद खो चुके हैं और जिस तरह हम बहुत सारे हमारे इदारे जुडिशरी तक वो अपना एतमाद, अवाम का एतमाद खो चुके हैं कि जिसका जो जिम्मेदारी थी, जिसका जो काम था वो नहीं कर पाया। तो बदकिस्मती से हमारी सहाफती तंजीमों पर सहाफियों का एतमाद हो चुका है। उसकी वजह ये है कि डिलीवर नहीं कर पाए। हमने लोगों को कंधों पे उठा उठा के, जिनको हमने मसीहा समझा, जिनको हमने अपने दुखों की दवा समझा, जिनको हमने समझा कि ये हमारे मसाइल का हल करेंगे, जिनको हमने समझा कि ये हमारी तनख्वाहें नहीं मिलती तो दिलवाने का किरदार अदा करेंगे, जिनको हमने समझा कि आज़ादी इज़हार के ऊपर हमला होगा तो ये दीवार बन जाएंगे, माजरत के साथ वो सहूलतकार बन गए और उन्होंने हमारी बात आगे करने की बजाय दूसरों की बातें हमारे साथ आई, उनके तर्जमान बन के हमें आगे कायम करने की कोशिश की। उसका नतीजा ये निकला कि जो आज हम सहाफत के हालात देख रहे हैं, मुझे तो 2013 में मैं सदर था RIUJ का, और उसके बाद मैं 5-7 साल एक्टिव ओहदों में रहा, सदर सेक्रेटरी, ये वो मुख्तलिफ जगहों पे। मैं कहता हूँ कि जो आज़ादी से, जो सहाफत के हवाले से, जो सहाफियों की मुश्किलात के हवाले से जो हालात थे 2013 में, वैसे तो हमने सियासत जो शुरू की 95-6-7 से शुरू कर दी थी, लेकिन मैं अभी ताज़ा तरीन की बात कर रहा हूँ। तो वो उस वक्त जो वो हालात थे, आज उससे हालात ठीक होने चाहिए थे, लेकिन उससे बहुत ज्यादा बुरे हुए हैं, नौकरियों के भी, तनख्वाहों के भी, बेरोजगारी के भी और आजादी के। अली रजा अलवी साहब, आपने प्रिंट मीडिया में माशाल्लाह बहुत ज्यादा काम किया है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में किया है, अभी सोशल मीडिया पे भी आप कर रहे हैं, हर जगह नजर आ रहे हैं। आपको क्या फर्क महसूस होता है प्रिंट मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक में और सोशल मीडिया में, जर्नलिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से? बड़ा अच्छा सवाल है आपका और इसका जवाब खासा मुश्किल है, लेकिन मुश्किल इसलिए भी ज्यादा नहीं है क्योंकि हम इन तीनों से गुजरे हैं। और इलेक्ट्रॉनिक जो प्रिंट मीडिया था, प्रिंट मीडिया मुझे किसी जमाने में बहुत ही ज्यादा जिम्मेदारी का जो मजहर लगा, उसमें जिम्मेदारी का आर्गन ज्यादा था, उसमें टाइम होता था। एक खबर, एक वाकया दिन को हुआ, वो रिपोर्टर आया, उसने कमाल से एक चीज बनाई, डे टाइम वाली शिफ्टें अलग होती थी, रात वाली अलग होती थी, आपको पता है। फिर वो खबर फाइल हो गई, फिर वो खबर एडिट हुई, फाइल हुई तो सब एडिटर ने एडिट की, सब एडिटर ने एडिट करके न्यूज एडिटर को दी, और वो उसके बाद फिर वो खबर फाइनल होकर फिर लगी, फिर एडिटर ने चेक की, तो वो एक चेकिंग का इदारा था। फिर वो खबर जब छप जाती थी तो लिखे हुए लफ्ज की हुर्मत हुआ करती थी, उसके ऊपर सिंगल कॉलम भी खबर होती थी तो हमने देखा उसके ऊपर एक्शन होते थे, उसके ऊपर इदारे मुतारिक हो जाते थे। फिर उसके बाद टीवी चैनल आ गए, ये एक इर्तिका था, ये फितरी इर्तिका था। मुशर्रफ साहब के जमाने में ये काम शुरू हुआ तो टीवी चैनल्स आए तो हमने देखा कि यकदम चीज उधर रुख भी मुड़ा, इंडस्ट्री वसी हो गई, नए नए लोग भी आए, पुराने लोग भी जो है वो हमारी तरह के जो प्रिंट से इलेक्ट्रॉनिक की तरफ जो शिफ्ट कर गए। उसमें जो लोग प्रिंट से आए थे
ہم نے دیکھا انہوں نے ذمہ دار صاحب، میں اپنی بات نہیں کر رہا، یہ نہیں کہ لیکن جتنے بھی لوگ آپ دیکھ لیں ایک ذمہ دارانہ صحافت جو کر رہے ہیں، حامد میر صاحب کا نام میں لے لوں گا، اور بھی اس طرح کے جو لوگ آئے پرنٹ سے آئے، کامران خان صاحب کم پرنٹ سے آئے، اور اسی طرح کے جو بڑے لوگ ہیں وہ جو پرنٹ سے آئے انہوں نے، یا روف کلاس ہے، انہوں نے آ کے اور کام کیا، اسما شہزادی بھی پرنٹ سے آئی، ان کی ذمہ داری بھی آپ دیکھ لیں، ان کی صحافت بھی دیکھ لیں. اور کچھ لوگ اچانک ہیلی پیڈ کے ذریعے اترے، سگرین پر ڈائریکٹ اترے، کہاں سے سفر سے لے کے انہوں نے آ کے وہ تباہی مچائی. انہوں نے اتنا غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا کہ آج جو ہے الیکٹرانک میڈیا جو ہے وہ ایک بری حالت میں ہے. میں کہتا ہوں آخری سانسیں لے رہا ہے. اگر زندگی کا ٹینیور دیکھیں تو پرنٹ میڈیا کا بہت لمبا ٹینیور ہے، اور الیکٹرانک میڈیا نے تو 25-30 سال بھی سروائیو نہیں کیا. اس کی زندگی تو 25-30 سال کے اندر اندر ہی جو ہے وہ خراب ہوگی. اب اس کے ساتھ ساتھ ایمرج ہونا شروع ہو گیا ڈیجیٹل میڈیا، جس کو آپ سوشل میڈیا بھی کہہ رہے ہیں. اس کی زندگی جو ہے، اس کی زندگی وسیع ہے، اس کی زندگی لمبی ہے، کیونکہ آپ کو جو اگر پرنٹ پہ بھی خبر دے رہے ہیں تو اس کو بھی ساتھ وہ خبر ڈیجیٹل پہ دینی پڑ رہی ہے. اگر میں ٹی وی کا پروگرام کر رہا ہوں تو مجھے بھی وہ اپنا کلپ، ٹی وی پہ میرا کوئی شو لوگ کم دیکھیں گے، دیکھتے ہیں یا نہیں دیکھتے، میں جب وہ کلپ اپنے سوشل میڈیا پہ فیس بک پہ لگاتا ہوں یا ٹویٹر پہ لگاتا ہوں یا انسٹا پہ لگاتا ہوں یا کہ دوسرے کسی پلیٹ فارم پہ لگاتا ہوں تو اس کا مجھے فیڈ بیک اور ریچ جو ہے بہت زیادہ ملتی ہے. تو یہ ایک لازم و ملزوم ہو گیا، اور یہ ڈیجیٹل میڈیا کی جو لائف ہے یہ مجھے بہت زیادہ لگ رہی ہے. پھر جو ہے ٹی وی سے اتر کے ٹی وی اس موبائل پہ آ گیا، ہر چیز اس پہ آ گئی ہے. تو یہ سمٹ کے دنیا سمٹی ہے، اور اس نے سمیٹ دیا آپ کی جیب میں اور پھیلا دیا افق تک، پھیلا دیا دنیا کے آخری کنارے تک، پھیلا دیا آخری بر اعظم تک. تو فی سیکنڈز لائیو میں آپ کو ہر چیز سے آپ اپڈیٹ ہوتے ہیں، باخبر ہوتے ہیں، اور ایک دوسرے سے آگاہ رہتے ہیں. اچھا ہے، مجھے یاد ہے کہ میں اگلے دن ہسٹری میں اپنا تجربے کی بات بتا رہا ہوں. میرے والد صاحب کسی بیرون ملک تھے، میں وہ خط دیکھ رہا تھا پرانے، تو 1 مہینہ لگتا تھا وہ خط کے آنے اور جانے میں، اور اب 1 سیکنڈ میں آپ کسی، میں خود اب پچھلے ملک آپ کو پتہ ہے بیرون ملک تھا، تو 1 سیکنڈ میں آپ کا رابطہ ہوتا ہے، اور آپ مختلف فیملیز کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے گھر کے ساتھ، اپنے خاندان کے ساتھ جو جڑے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہ سوشل میڈیا کا کمال ہے. سوشل میڈیا ابھی چلے گا، لیکن اور قوانین بنا دیے گئے ہیں. ان قوانین کا میں سپورٹر ہوں اس حد تک کہ جہاں بہت زیادہ گند پھیلایا جا رہا تھا، جہاں بہت زیادہ قلم دروج، اس حد تک میں اس کا سپورٹر ہوں کہ وہ قانون سازی ہونی چاہیے تھی. لیکن اس کی آڑ میں جو ایک بہت بڑی اختیارات کے جو طاقت کو اپنے پاس لپیٹنے کی جو کوشش ہے، جو پاور ہنگر ہے، وہ جو ہے وہ تکلیف دہ ہے. اس کا میں بحال ہوں. علی رضا الوی صاحب، یہ جو آپ نے 3 دہائیوں سے زائد وقت گزارا جرنلزم میں، گزار بھی رہے ہیں، جو ٹریکٹ آپ کو ملتی نہیں ہے، جو آپ کو ٹیلی فون کال یا ویسے ملی ہیں، پہلے زیادہ ملتی تھی یا آپ کم ملی ہیں، یا کیا ہے اس میں تھوڑا سا بتائیں. پہلے زیادہ تھی یا ابھی زیادہ ہے؟ میں نے محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کا انٹرویو کیا ایک انٹرنیشنل ٹی وی چینل. مجھے ایک فون آیا کہ اس زمانے میں مجھے یاد نہیں میں بائک تھا یا کیا تھا میرے پاس، تو ہاں بائک شاید، انہوں نے کہا، کسی بندے نے مجھے ڈائریکٹ فون کر کے کہا کہ آپ کو پتا ہے کہ اسلام آباد کا جنگل بڑا گھنا ہے اور کوئی گاڑی گزرتے ہوئے آپ کو ٹکر مار سکتی ہے. پھر ایک میں ڈیسک پہ تھا اور ایک مذہبی تنظیم، انہوں نے مجھے فون کیا، انہوں نے مجھے کہا کہ وہاں ان کی 5-6 خبریں تھیں، اور میں نے ایز اے ایڈیٹر، میں اس کا چیف نیوز ایڈیٹر تھا، میں نے وہ خبر پے 2 والے کو دی، 2-3 خبریں ان کی چھپ گئی، 2-3 رہ گئی. تو اگلے دن اس بندے نے بڑی بدماشی کے ساتھ مجھے بات کی، ہم نے اتنی خبریں بھیجی تھی اور آپ نے لگے. میں نے اخبار منگوایا، میں نے اپنے وہ جونیئر کو بلایا، میں نے کہا میں نے آپ کو خبر دی تھی اور آپ نے خبریں نہیں لگائیں. اس نے کہا سر چیک کر لیں. تو اخبار اٹھا کے لے کے آیا. اس نے کہا سر یہ ان کی 3 خبریں لگی ہوئی ہیں، کہ 5-6 خبریں تھیں، تو ظاہر ہے ہم نے اور لوگوں کو بھی کوریج دینی ہوتی ہے. تو میں نے ان کو بتایا کہ میں نے کہا حضور یہ آپ کی 3 خبریں لگی ہوئی ہیں، 3-4 رہ گئی ہیں، مکمل لگ جائیں گی، تو ایک ہی دن 6 خبریں لگنا ضروری تو نہیں. تو چھوٹی چھوٹی پریسل فلاں ملا اور یہ وہ جو چک رہے تھے، تو کلب بھی ہو سکتی ہے، کلب کرنے کی بھی قیمت. تو تھوڑی سی اس بندے کے ساتھ میری تلخ کلامی ہو گئی. تو اس شخصیت نے اگلے دن مجھے اتفاق ہے کہ میرے بات ختم ہوگی، میں تو اپنے روٹین میں جیسے ہوئی بات، شاید تھوڑا سا وہ بھی جذباتی ہو گیا، اس نے کوئی تلخ بات کر دی، میں نے بھی کر دی ہوگی. میرا اگلے دن ویکلی آف تھا. ویکلی آف کے نیکسٹ جب میں آفس پہنچا تو مجھے میرے ایڈیٹر صاحب نے بلایا اور انہوں نے کہا فلانے نال کی ہوا سی.
कुछ नहीं हुआ, कहते नहीं कुछ हुआ था। मैं कि हाँ वो उन्होंने इतनी खबरें भेजी थी, इतनी लगी और एक दो रह गई थी, तो वो कहते हैं वो तो कल गाड़ी भर के आए हुए थे आपको मारने के लिए। तो वो मेरा उनके साथ आमना सामना नहीं है। इसी तरह एक और उमर असगर, जब उमर असगर को जो खुदकुशी का कहा गया कि उन्होंने खुदकुशी की है, उसके ऊपर मैंने स्टोरी दी। तो उस स्टोरी के बाद मेरी वो स्टोरी सुपर लीड छप गई। उस वक्त मैं दिन अखबार में चीफ रिपोर्टर था, तो वो सुपर लीड छप गई। तो मुझे थ्रेट्स आने शुरू हो गए। मुझे एडिटर ने कहा कि आप थोड़ा सा ऑफिस ना आए उस वक्त, क्योंकि ये वाला फोन नहीं होता था, तो इस तरह का वो ट्रेसिंग वाला सिलसिला इतना आसान भी नहीं था। तो आप जरा घर में भी ना रहें और ऑफिस भी ना आए, तो कुछ लोग बहुत तंग कर रहे हैं और वो बात कर रहे हैं। और फिर उन्होंने बहरहाल उस मामले को सेटल डाउन किया। तो इस तरह 3-4 वाकयात बड़े खतरनाक, और ये धमकियां दोष ये होते रही हैं, और हमने अपना रास्ता बनाया है और हम काम करते रहे हैं। बात असल में यहाँ होती है कि जब किसी के गैर कानूनी काम को आप जब पॉइंट आउट करते हैं और उसको आप रिकॉर्ड का हिस्सा बना देते हैं, तो वो अपने गैर कानूनी काम से तो माफी नहीं मांगता। वो पाकिस्तान से, वो अल्लामा इकबाल और कायद आज़म की रूह से तो माफी नहीं मांगता, वो अल्लाह और उसके रसूल से तो माफी नहीं मांगता। वो आपकी गर्दन का दरपया हो जाता है, चाहे वो चोर हो, चाहे वो डाकू हो, चाहे वो कोई ऐसा सियासतदान हो, चाहे वो कोई राहजन हो, चाहे इवन मैं मतलब हमारा एक दोस्त मारा गया, उसने ये स्टोरी की, हेल्थ वालों के खिलाफ स्टोरी की, जाली दवाइयां बनाने वालों को, उन्होंने उसको मर्डर कर दिया। तो ये इस तरह की चीजें हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बहुत बुरे हालात से सामना करना पड़ता है, लेकिन कोशिश की है कि अपने आप को बचा के चले। थ्रेड्स आज भी हैं, आज थ्रेड्स ज्यादा हैं, तो क्योंकि थ्रेड्स बहुत ज्यादा हैं तो इसलिए हम मोहतात भी बहुत ज्यादा हो गए। अलीज़ा अली साहब, क्या आप न्यू जनरेशन को, स्पेशली जो मैस कम्युनिकेशन सहाफत के हवाले से काम पढ़ रहे हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, या दूसरी आपकी जो न्यू जनरेशन है, क्या आप उनको एडवाइस करेंगे कि सहाफत जैसे शोबे में आए? मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा कि आप सहाफत में आए। मैंने अपने बेटे को मना कर दिया। मैंने कहा बेटा आपने जर्नलिज्म, आप कोई और काम करेंगे, आप सीएसएस करें, आप बिजनेस करें, आप कुछ भी और कर लें, आपने जर्नलिज्म में नहीं आना। उसकी वजह क्या है? जर्नलिज्म में भूख है। जर्नलिज्म में अब तो सीधी सी बात है कि जर्नलिस्ट जो है वो हर किसी का अताब का शिकार है, क्योंकि उसने जो भी बात करनी है उसके नादीदा दुश्मन बहुत पैदा हो जाते हैं। जैसे आपने बात की ना थ्रेट्स वाली, एक और मजहबी तंजीम के एक बंदे से मेरी बात होगी और उनसे भी मेरा दू बदू हो गया। तो उन्होंने मुझे कहा कि हम तुम्हारी टांगे तोड़ दें। और सच्ची बात है कि मैं थोड़ा परेशान, तो मैं थोड़ा सा उल्टे से दिमाग का बंदा था, तो मुझे कोई इतनी फिक्र या टेंशन नहीं होती थी। लेकिन मैं जब हर बात की, मैं फलां पार्टी के फलां सरबराह से डायरेक्ट मेरी तू मैं होगी, उसने कहा हम देख लेंगे, हम तुम्हारी टांगे तोड़ देंगे, उसने मुझे डायरेक्ट धमकी दी है। तो वो जाहिर है कि घर वाले थोड़ा सा आपके लिए फिक्रमंद होते हैं। तो उन्होंने मुझे मजाक में कहा कि आपके पास तो घर में छुरी भी नहीं है, तो आप इतने बड़ी जगह से पंगा लेके आ गए हैं, उनके तो 100 कुत्ते बिल्ले फिर रहे होते हैं, कोई गुजरते हुए गोली मार दे तो आप क्या कर सकते हैं। लेकिन एक बात ये है कि फिर मैं जब एनर्जी में आया, मैं ताकत में आया, मैंने इलेक्शन लड़ा, मैं किसी अहम ओहदे पे पहुंच गया, तो उन्हीं साहिब के की तरफ से एक बंदा 5 किलो मिठाई का टोकरा लेके वो बात देने के लिए आ गया। ये बात ये है कि इस मुल्क में ताकतवर होना बड़ा जरूरी है। ये मुल्क कमजोरों का नहीं है, और आप जितने ज्यादा कमजोर होते हैं इतने ज्यादा बर्बाद हो जाते हैं। सहाफत की आपने बात की, सहाफत कोई अच्छा मुस्तकबिल नहीं है इस वक्त, इस मुआशरे में नहीं है। जब पॉलिसी वाइज ये कोशिश की जा रही है कि लोग सहाफत छोड़ दें, ये पॉलिसी है, अनअनाउंस्ड पॉलिसी के तौर पे, कि लोग कोई और धंधा कर लें, लोग कोई और काम कर लें। और चैनल का जो मालिक है उसके पास खुददारी नाम की कोई चीज नहीं है, वो अब न्यूज़मैन नहीं है, अब वो किसी घी मिल का मालिक है, अब वो कोई प्रॉपर्टी डीलर है, अब वो उसके अपने उसने टैक्स छुपाना है, और उसको छुपाने के लिए उसने एक चैनल बनाया हुआ है या अखबार निकाला हुआ है, और वो फिर किस तरह सच लिखेगा, क्योंकि उसको पता है कि मैंने कोई सच किया, कोई ऐसा किया, मैं पकड़ा जाऊंगा, तो वो आपको सहाफत करने नहीं देता। ऐसा सहाफत शाफत तो पाकिस्तान में अमली तौर पर खत्म हो गई है। इन बच्चों को बिल्कुल सहाफत की तरफ नहीं आना चाहिए। ये मैं अपने तजर्बे की बुनियाद पे कह रहा हूँ। जलील ख्वार होना है तो शौक जरूर पूरा कर लें। हर बच्चा ये समझता है मैं हामिद मीर या मैं आसमा शराजी या मैं फला बन जाऊंगी और जाती स्क्रीन पे बैठ जाऊंगी। तो ऐसा देख लें कि वो इतने लोगों, ये जो हम लोग टीवी शीवी पे आते हैं, ये जो बहुत नाम बना गया है, इस 25-26 करोड़ के मुल्क में टोटल 100 अफराद भी, और अब उनको भी जो है आने और ऐसा किया जा रहा है।
تو اس لیے میرے نزدیک تو یہ کوئی پروفیشن نہیں ہے, بچوں کو کوئی اور کام کرنا چاہیے. تھینک یو علی رضا صاحب. آج آپ نے پیراشوٹر جرنلسٹوں کے حوالے سے اور پیراشوٹر جو مالکان ہیں, الیکٹرانک میڈیا, پرنٹ میڈیا, ان کے حوالے سے آپ نے بہت زیادہ انکشافات کیے. تھینک یو ویری مچ. اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ صحافت آزاد ہو اور آپ جیسے لوگ آگے آئیں تاکہ جو بچی ہوئی صحافت ہے اس کو بچایا جائے. بہت شکریہ Thank you, sir. صاحب, آپ نے وقت Thank you. نکالا, تشریف لائے, آپ کی بڑی تھینک یو سو مچ.